Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qur'anu hayati. The Quran is my life, the way to connect with Allah subhanahu wa ta'ala. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। इंशाल्लाह सिफातुल हुरूफ में आज हम अगली सिफात की तरफ चलते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। चलिए, पहले हमने जो बाकी के जो हम 3 सिफात कर चुके हैं उसको थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं। हमने देखा था कि सिफात 2 टाइप्स के होते हैं, एक सिफात अफली और एक सिफात आरजी। फिर हमने देखा कि सिफात असली के अगेन 2 टाइप्स होते हैं, ऐसे सिफात जिसमें अपोजिट्स होते हैं, और सिफात जो है असली का दूसरा टाइप जिसमें अपोजिट्स नहीं होते हैं। तो जो अपोजिट्स वाले हैं अल्हम्दुलिल्लाह उसमें से हम जो है वो जहर और हम्स को कर चुके हैं, शिद्दा, रखावा और तवसुत को भी हम कर चुके हैं। नंबर 3 जो जोड़ी थी हमारे पास वो थी इस्तिआला की और इस्तफाल की। इंशाल्लाह आज जो हम जोड़ी नंबर 4 देखेंगे, यहाँ पर देखें आप, और वो है इतबाक और इनफताह। नाम थोड़ा सा आपको याद करना पड़ेगा, इसे याद कर ले, कोई मुश्किल नहीं है। और ये इंशाल्लाह बार बार जब आप इसको पढ़ते रहेंगे, जैसे मैंने आपसे कहा कि 10 मरतबा आपको पढ़ना है, 11वीं मरतबा बगैर देखे पढ़ना है, तो इंशाल्लाह आपको ये याद हो जाएगा अल्लाह के हुक्म से। अल्हम्दुलिल्लाह आज की जो सिफात की जोड़ी है उसका नाम हमने देख लिया, इत्तिबाक। देखिए यहाँ पर तो है और क़ाफ है, दोनों हैवी लेटर है। और इन फतह, इसकी डेफिनेशन याद करने का आसान तरीका मैं आपको बता चुकी हूँ कि एक में अगर कोई चीज हो रही है तो उसका बिल्कुल अपोजिट आपको दूसरे की जो है डेफिनेशन में लिखना है। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं इत्तिबाक, इसको पढ़ने में भी एक तरीके का कि आप उसको हैवी कर रहे हैं। देखते हैं कि एग्जैक्टली इत्तिबाक है क्या। तो यहाँ पर देखें कि जबान का हिस्सा तालु से चिपकता है। इसका मतलब कि जो हमारा इत्तेबाक है, इसमें इत्तेबाक में हमारे जो है सिर्फ 4 लेटर्स है। ठीक है, सिर्फ हमारे 4 लेटर्स है, और वो भी जोड़ी वाले स्वाद, द्वा, त्वा और वा। ओके, तो जब आप ये 4, आप इसे कह सकते हैं इत्तेबाक मीन्स वेरी हैवीएस्ट लेटर। ठीक है, बहुत ऊंचा और मोटा पढ़ा जाता है। तो हमारे पास जो 29 लेटर्स है उसमें से सिर्फ 4 लेटर्स, कोई मुश्किल नहीं है इसको याद रखना, वो भी जोड़ी से यानी दोनों बाजू बाजू में ये लेटर। 4 लेटर्स सिर्फ आपको याद रखने हैं इत्तिबाक में, और इसको पढ़ते वक्त आपको ध्यान रखना है कि जबान का हिस्सा तालु से जो है वो चिपक जाता है। कैसे, चलिए आप देख सकते हैं यहाँ पे डायग्राम में कि किस तरीके से ये तालु से जो है वो चिपकता है। देखिए यहाँ पर आपके पास जो है ये डायग्राम है, और आप जरा इसकी ना जबान की पोजीशन को देखिए। जबान की पोजीशन इसकी ऊपर की तरफ जा रही है। ऊपर की तरफ जाने से फिर इसके बाद यहाँ तालू में चिपकने की वजह से इसकी आवाज पूरी तरीके से बाहर ना आते हुए ये अंदर जो है वो हैवी हो जाता है, आवाज को अंदर ये स्ट्रक कर देता है। और फिर उसके बाद इसी के साथ डेफिनेशन की तरफ ध्यान दें कि हुरूफ की अदायगी जो है ना करते वक्त जबान और तालु के दरमियान आवाज का इन्हिसार जो है वो स्टक होना है। जैसे आप, आप, जैसे आप तो अदा कर रहे हैं तो आप, क्या हुआ, ये आवाज जो है अंदर स्टक हो गई। क्यों? क्योंकि ये हिस्सा देखिए ऊपर तालु से चिपक रहा है, जबान का जो हिस्सा है वो ऊपर तालु से चिपक रहा है। अब, अब, अफ, अफ, अगर आप इसको ऊपर की तरफ नहीं ले जाएंगे तो ये जो 4 लेटर्स मैंने आपको बताए हैं, फाद, वाद, पा और वा, देखिए आप सुन रही हैं कि किस तरीके से एक इसमें आपको आवाज में एक भारीपन महसूस हो रहा होगा। तो ये 4 हरूफ हैवीएस्ट कहलाते हैं। अच्छा,
پیچھے ہم نے دیکھے کہ یہاں اس میں جب استعلا میں پڑھا تھا تو وہاں پر ہم نے دیکھے تھے کہ 7 لیٹرز ہیوی تھے، رائٹ؟ اب ان 7 میں سے بھی نا اونلی 4 لیٹرز جو ہے وہ اطباق میں آئیں گے. وہ 7 حروف غین ہے، خوا ہے، قوا، ضا، فا، ضاد اور قاف. آپ کو اس کو موٹا تو پڑھنا ہے لیکن بہت زیادہ موٹا اور اونچا اطباق کے جو 4 لیٹرز ہے اسی کو آپ کو کرنے ہیں. چلے پھر اس کے بعد ہم آتے ہیں یہاں پر ان فتح کی طرف آتے ہیں اور پھر انشاءاللہ ایگزامپلس ہم دیکھیں گے. ان فتح، اور اسٹوڈینٹس اس کو ان فتح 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 جی نہیں، ان فتح، تا کے ساتھ آپ کو جو ہے وہ تھوڑی سی آواز کو کھینچنا ہے اور ہا کی آواز کو واضح کرنا ہے. اب ہم نے دیکھا کہ اطباق میں جب وہ لیٹر ہیوی یا ہیویسٹ ہو رہا ہے تو اس میں تالو سے جا کر جو ہے وہ زبان اوپر چپک رہی ہے، لیکن آپ ان فتح میں تھوڑا سا اس کا اپوزٹ دیکھیں گے. اس میں کیا ہے کہ زبان کا حصہ تالو سے نہیں چپکتا ہے. جی ہاں، ایک میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ چپکتا ہے اور ایک میں نہیں چپکتا ہے. تو ڈیفینیشن یاد رکھنا کوئی مشکل کام نہیں ہے، جس سے آواز نہیں دبتی ہے. اب جب بھائی آپ اس کے پوزیشن کو دیکھیں، باہر کی طرف آواز جا رہی ہے، دیکھیے. اور ہم نے یہاں پر دیکھا تھا، یہاں پر یہاں اوپر کی طرف جا رہا تھا، چپک رہا تھا تالو کو، اور یہ بالکل ایسے ہو رہا ہے اور اس کی وجہ سے اس کی آواز جو ہے وہ ایزیلی باہر کی طرف آ جاتی ہے. یہاں پر ہم نے جو ہمارا اتباق تھا اس میں 4 لیٹر سے ریمین ہمارے جو 25 لیٹرز آئیں گے وہ آئیں گے ان فتح میں. اور وہ لیٹرز کون سے ہیں وہ آپ کو خود ہی لکھنا ہے اپنی نوٹ بک میں کہ کس طریقے سے ان کے لیٹرز کو آپ جو ہے وہ لکھیں گے. میں آپ سے پوچھوں گی انشاءاللہ لائیو کلاس میں کہ آپ نے جو ہے وہ لکھا ہے تو کتنے لیٹرز، کون کون سے لیٹرز اس میں آئے ہیں. چلے اس کو انشاءاللہ ہم تھوڑا سا پڑھنے کے لیے دیکھ لیتے ہیں کہ اگر یہ لیٹرز ہیویسٹ اینڈ یہ لائٹسٹ لیٹر اگر ورڈ میں آئے تو آپ اس کو کیسے ادا کریں گے. تو دیکھیے آپ کے سامنے کچھ ایگزامپلس ہیں. یا ولیمو، یا ولیمو، افضاقو، افضاقو، یا وریبو، یا وریبو. دیکھیں نارملی آپ اس کو کیسے پڑھتی ہیں بتاؤ میں آپ کو. یزلیمو، ازدقو، یزریبو ایسے ہی پڑھتے ہیں نا. جی نہیں، آپ کو اس میں وا، فواد اس کو بہت دھیان سے پڑھنا ہے اور واد کو بھی آپ کو زواد نہیں پڑھنا ہے کیونکہ اردو میں زواد پڑھا جاتا ہے. تو پھر ایک بار سن لیجیے. یا ولیمو، افضاقو، یا وریبو، اس طریقے سے. ٹھیک ہے انشاءاللہ. چلیں اب جو 25 لیٹرز ہے اس میں سے کچھ 2-3 یہاں پر ایگزامپلس دیے گئے ہیں، انشاءاللہ ہم اس کو دیکھ لیتے ہیں کہ کیسے آپ اس کو جو ہے وہ ہلکا کر کے پڑھیں گے. آپ کو اس کو بہت بھاری موٹا اونچا نہیں کرنا ہے. ابراہیم، فتنۃ، اسلم. ٹھیک ہے، یہاں پر آپ دیکھیں کہ کس طریقے سے آپ جو ہے اس کو کر سکتی ہیں اور بھاری نہیں کیا میں نے. ایسے ابراہیم، فتنۃ، اسلم ایسے نہیں کرنا ہے آپ کو. ٹھیک ہے، بہت باریکی سے آپ کو اس کو پڑھنا ہے. ایک بار پھر سن لیں. ابراہیم، فتنۃ، اسلم. ٹھیک ہے، مجھے امید ہے آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا انشاءاللہ. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. آمين يا رب العالمين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.